العاقبة لأهل التقوى واليقين والجنة للمطيعين والنار للعاصين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد أولاده المعصومين المنتجبين الهادين واللعن الدائم على أعدائهم من الآن إلى لقاء يوم الدين. قال الله الحكيم في كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. सामीन मोहतरम, गनेरी माह मुहर्रमी दी सिलसिला उडुलनियों से तवील मुद्दत की अंती ज़हन शरीफ अनुगत अव्वलीन मजलिस बरपा बखन पो हज़रत ज़ैनब व इमाम सज्जाद सलामुल्लाह अलैहिमा व कारवान उसरा शाम अनुक ngacala matam bayat be firish jagek tum tasalli na yambosni di bukharun zgaqsa yatpin malsachi kargosha yatpin kofi darbaryanuk yaziti darbaryanuk de firish de snim pianuk yatpin de oqda skile jaqsa yatpin ne yang mirgosha chana जाबिर न मुकाबिला जालिम न मुकाबिला बादशाह न मुकाबिला यहाँ ज़रूरत एहसास मसूम तसल्ली न यम्बो मरसे ख़वानी मातम बरगुज़र सो दे तारीख़ भी कना दिरिंग सुख पा गुंदे जामा चिंगी जंते खिदमत ला अरस सो कोई 1386 साल मातम बेंचियों वक़्ति नशीब व फरास अनुक चीची दी मुहर्रम पिका दी आशुरा पिका दी नहज़त पिका जुल्म थन तनक़ीद सों इश्कालियों एतराज़ों बाज़ हम वक़्ति बुज़ुर्गान को निज़ वक़्ति शख्सियात को निज़ वक़्ति अहल इल्म इज़ वक़्ति मुअमिनीन इज़ तहफ़्फ़ुज़ बिन क्यों से एरी लाहब एरी लाहब बचिकने बदियाँ नुक्तांगी सी तुझक्षिक जहानी लेवल का बादज़ अय्यम्मा मासूमीन व बादज़ अम्बिया इलाही की अज़ीम नहज़त का तो दुनिया का वजूद या उसपिनांग मिसल फ़िरऔन न मुकाबिला हज़रत मूसा मुद्दत तूलानी बाज़ रिवायत हज़रत 40 साल मुकाबिला बस दे वक़्ती बादशाहों की दिशार हुयत पिन की अना रब्बुकुमुल अला फ़िरऔन शार पुजियत पिन अना रब्बुकुमुल अला फ़िरऔन ज़रबना मी चिक चिक में पिन रिवायत है फ़राइन फ़राइना जम्अ फ़िरऔनिन सिलसिलावार नस्ल खचिगा उस पिन दिया रविश पिका दिया मनीश पिका दिया इद्दिआ पिका मीन गामा बरदा चुसेत पिन बरदा यानी ग़ुलाम असीर बसेत पिन हज़रत मूसा न फ़िरऔनी तारीख़ सिल्बो ज़रूरी इंची फ़िरस ज़रूरी इन ज़रबना चूँकि हक़ न बातिल लड़ाई इन मिन खुदा न उम्मत मिन को खुदा मिन इन मिन फ़िरऔन खुदा लेकिन इद्दिआ पौ बातिल इन मिन वल्लस पुन रविश पौ बातिल इन मिन
निंगन एरा ज़रूरी सो हज़रत इब्राहिम ना नमरूद गचुक मुकाबले सो हज़रत इब्राहिम चिया खलीलुर रहमान सो चिया मूसा कलीमुल्लाह सो इतना समेत एतिक़ाद का मूसा कलीमुल्लाह यानी ची मजाक करा चीज़ ngata थ्री चीज़ रगी और बत्ते हिसाब पुरगुई का ज़हमत को सग़ फ़िरज़ फरियाद बस वजूद जान जायदाद नाम खामी असलन गंगमिश त्यानु का बेखबर फ़कत वादी तौहीद त्यानु का गरक़ सो से मुशरिकीन नज़गन दे हिसाब पे कहले खुदा वंद आलम इस मूसा शाइस्तगी तो मना डायरेक्ट बरता मयन कलीमुल्लाह जस जत्सु मना हल्का चिका मूसा इफ़्यक़ुल कलीमुल्लाह सो समिन हज़रत मूसा जत्सिंग ने आदि में चिकी जान चिक सो लड़ाई सो दे कना ना रुगोई का ज़हमत खुरे वजूद खर्चा बसे तमाम एतिक़ादात एतिक़ादी खुदा ने जैसे इत्तिसाल सो से तमाम ये पे खुरी वजूद पे खुदा लर्तज़ दे बर पे हाइल उनकन पु ख़त्म बायत पे फ़िरज़ हज़रत मूसा न खुदा दरमियान हाइल ने उसका निफ़रत पुले चीज़ बात फ़िरऔन हज़रत इब्राहीम न खुदा दरमियान हाइल ने उसका पुले चीज़ बात नमरूद खूब नमरूद ही दास्तान लल तो ची बस पिंसुक मुकाबिल पुला हज़रत मूसा फ़ियक पुष्टि बस पिंसुक की कलीमुल्लाह दने सो हज़रत इब्राहीम इष्टि बस पिंसुक की खलीलुल्लाह दने सो नुक्ता खचिक ज़रीफ़ रियत लेकिन यंतंग यनखन कुने ज़राफ़त पु हुशारी यतना ज़हन अनुक बैठाई छचिन बीन से छचमें ठीक बसेंगे ngane yarang ulul azm पैगंबर गाद गका अलकाबुन लिया नुकना संगीनियत लेकिन ngates हल्का बस फुत्ता से खलीलुल्लाह कलीमुल्लाह चीज़र बदिया हज़रत ईसा फ़िक़ुल्लाह चीज़र रूहुल्लाह दे हिसाब पु पावर यों हज़रत ईसास खुदी ईमानी कुदरत का खुदाई कुमगी का शिखन लसामुनि जक्स स्रोतक्स कमज़ोर एतिक़ाद खनून एतिक़ाद पु मजबूत बकतो मुस्बत कां खर्चाव खतराइन मनफी कां खर्चाव खतराइन दर अक्सर गता फ़िरक़ दीनी एतिक़ादी कमज़ोरी का छार शख्सियत चो से की जहन पे का तसल्लुत चना जाओ ठक ठक शेषत मिसले दरेंगा थी वहाबियत या रेज़र वहाबियत चीज़ होसें अब्दुल वहाब नजदी मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब नजदी ज़रंग यत्सुक खुशार यत्सुक इब्न हम्बल मज़हब मुंसलिगिन दस्तूरात के तोतांस अवामी खता यत पे गुंदे नजर ने उसे ध्यान ठोक फुक से मैंने लुस्पेनुक दे कोमीस पेरेडुल खान और दे नुखबगान को निकल चुप नफूसों दे नुखबगान पूछी जिस पिनेंती खिदमत ला मजहबी ताकत युद्ध खान माली ताकत युद्ध खान कौम कबीली ताकत खान स्पेरा जो जामी नुखबा ज़रबत और दे ज़रंग अफरात नो दुनिया चुक जुक्शिन सो दुनिया चुक जुक्स पना दोनिज यली पीर पमने यंटे खिरचिन सुजियत वो दिस तालीम जरिची सो रंगाची हजी स्पेरो डुल बरिचात गची नंबरदार स्पेरो डुल बरिचात पा गची दे दोन जरन जरन खेबने यंता यंग सवालिया निशान दा वंग दोन सा यंत जरची गज दिकल मेंबर ये जरबे दे निची सो जरबना दे वक्त बाद शिनुक तसल्लुत छाचिक ने अंबो आले सुऊती बादशिनो वहाबियत ज़रंगी एतिक़ाद पर चुक नफूस शाचिक ने वो जहान या चुक इस्तेमाल बायंचस दे इस्तेमाल बायंचस खान पोई रिशां दे इनकी युली चोगुनी एतिक़ाद पर सही लुज़ना हरकत पर सही लुज़ना जामियाला हिदायत सबब शजिन अगर युली चोगुन स्पेराडुल कानून पे नेयत कानून तमडुल लाजडुल सियासी हेट उनका तो जशिक मुनहरिफ चिक या मशकूक चिक या मतलब परशिक या कौम परशिक तो जना कौम पु इनहराफ किस अब योंगा दिरिंग यंती खिदमत लदी आरस बेत किम ngana yeres de nashib faras ya no di muharram सिलसिला क्यों से दिरिंग ngati लगा लेप्से
فریس ناسی تزرودی که لبسوده هر دور یانو چی ستریت زدنا چی تون زدنا محرم گشه که لکه کیون زدنا یون سه غتیل غالب بنا غتز زرتا غتز ده محرم پگا چوک چی بس بچ طریقه سم ایدو محرمی که آفات چیود ده آفات انشاس پر باشه عبادتی که انسانی که اخلاقی که جامی که آفات چیود مثل استانتوغا آفات اومدوست چی من اسمین زره بنا یا به وقت لنم کرچ اسمین جین گاما سایونس اد سایون چی استانتوغی آفادین پیگیر لان سایونچ عبادت لان سایونچ مراسم لان سایونچ دهانو اهلیت رگوز گفسوال لغور مغور گورمنی زیدو سوس اگریکلچر پازره چی که اومد اسمان تابشی ها دی مجلسی انو سایون سید ندی که اسمان تابسی نیدو جاش یا څنګه دی څه کاپه سوزو په دوک سره تا بین څه جو کیری ذهن په لڅا یو څه ده نڅا که چې کین څه زرا لوما سو څه ده چامو لوګو بشک څه سرما اپون نظر ده څا یو منه تا ټیمپو چوتین دی لیکن او بشک څه ده او په یاره فینا کتل چامو یلا نه چی چادم یا سب سے یا خولیون سے یا جونس پوس نانگوس پو خالی ہوتے کن باہر پر گلا دے وہ ماجوس بزرگان تبان خوشحال بس سوس والتن بابا خوب شخصیت پر راه من پتا مت باہر پر ٹھوک بالا نانگوس میں خالی ہوتنا آس نوت پو خالی ہوتنا چی کے پتا چچین باہر پر ٹھوک تا یا انقلابی انسومنٹ زرکن پو ٹھوک تا من نانگوس میں اسکات پچین ولتے دے واو خالی برتن زیادہ شور بھی ضرورت ہے برتن پو خالی ہوتنا شور پو زوبا سے ٹھوک تمانا نانگوس پو کتو پوری ہوتنا نانگوس پو کتو پوری ہوتنا آواز ماموگی ہوں چمین ٹنگ بچے من ڈونگ بچے نانگوس پو جگانس سنوتی نانگوس پو چیشی دو اب یوں دی محرم سلسلہ نونگاس آئے شریفے گنتی خدمت لعرض بسید ده آیه شریفه ضمن لغتش قرآن است گچوک دستورات کتو تانس بینسوک چی امکانات کتو جخص بینسوک تاکی استون تقبلت میو چامانو غب میجو لوما میشه تمیکا تبتوک تمیکا شموک تمیکا چوتانوک تمیکا فصل پو حاصل بو ده فصل پو حاصل بانه ده که نغتا مفید این میاد بی فصل چیکلا غیونو دنیا انت جانتی جگہ کے فٹ بن کھوشنگا جانتا دنگا مر فٹ بن تامیدی کا ضرورت آمین اور طریقہ میں اب یوں مانا یری زندگی 1386 سال محرم بس ہیں اسنسو تو سنو جونا مانا عمر پر 50 سال میں نے مانا ان من یا ذرا 30 سال میں نے من دے اکثر دیا نوک جوان شاید مانا 18 سے 20-25 سال 90% پر جوان دو جب گاهی جو اچھا بابا دی محرم سلسلو در نیری اتاز یری آپوز یری میسپوز دی کنه بن یوسه درنگ اتیگا لاتبس ٹھیک بس ایت بس صدر اسلامی کا کفر نا مشرک نا ملحد نا اسلام نا خدا پرستی و خاتم پیامبر نا جیسے کوئی گروہ کن جان چھات بھی چی چھات بھی دنیا تاس پر تھوڑے نہ دے دے جان پیانو چیز سم ضروری ان بنیادی چیز سم ضروری جان بنیادی ضروری چین گیزر چین اسلحہ دو پچک یا چی دو پا اسلحہ بہت ضروری من جان باگن چا دیلے انکار ہوتا سوی سوال جواب ہوتے دیاں جان یانو اسلحہ رگوس دی اسلحه چاہیے ترکچین دی اسلحه استعمال بکنی فوجی زبردست ترین شده فرد گوس من نه الٹا رہی فوجی کے تانا رہی جگہ چی کے تانا رہی کیمپ چی کے تانا رہی مورچہ چی کے تانا کور بمشم سو الٹا کوری برانتن پیتانا اسلحه چیر گوس سترولکن گوس جایانو گمی شچین اسلحه یتسو استرول بانشه ستسو تیسرا چیر گوشین دونه در ستول باشه اسم نه استاد
ایمان میدونه یا نه اسلحه و نه سول بشه اسبی ترینگ پیاده چین چی بچنگه دی سمکا بنیادی اصول هنده ملوکی کنه دفاع بچننا مذهبی کنه دفاع بچننا ناموسی کنه دفاع بچننا شخصیتی کنه دفاع بچننا ایمان راسخ رگوز چیک اسلحه مفید رگوز نیز استعمال دقیق رگوز استعمال باشه زمان دقیق سنتی وادی چین سوسیانتان دیس پیرو چوچ جمعه نغاتی مذهبی انو کلیو تمت جونجیش شورسه دانس پرچار دونجا پوچا چایا تمت شو منو فلویت تونزره منبر چی نظر نتا کلاس پیرو اسمه چیشه دین جنگی ابزار یا استعمال یا امی چیزات چنگا دیفرینتی ذهن پر تیار بسه حسین لے عزیز جوان دیرین نالا یری لگا محرم یدنا 60 هجری دیرین بدر حنین یدنا اور 3 هجری که نجا شروع سومن پیغمبر خدا فقه مکی کنه هجرت بس مدینه له 3 هجری کنه دکنه جنگ احزاب کنه شروع شنیو سے دکنه پیغمبر دنیا دکنه اسکیو ترگیب نه 10 هجری گیب نه دکنه 14 15 هجری جنگ صفین و جنگ جمل و جنگ سوم ده جوانی می تاسنده ته پیغمبر گور گیب نه سوم کنه جنگ ولایین ولایتی که جان سوم جنگ جمل نه چیک جنگ نهروان نگی جنگ صفین نه سوم ده جان سوم پیانوک جان چیکچیانوک 70,000 میساس پین 40 مهنت طول سومین انتے جنگ صفین مطالعہ تو جوانان کن بہت ضروری ہے یارا تاریخ یانو آگاہی میں اتنا چینہ چوزنی زر بنا ٹان تب چیانو گت بی بیلسون سوس کتے ہیں زچہ میں متپلتا بیان تاریخ چراگاہ انسانین تاریخ یری فکر پر تازہ چچن یری معلومات پر تازہ چچن یری اعتقاد پر مضبوط چچن تاریخ مطالعہ تو بہت ضروری ہے دے جان کو نیانوک سومی جان پو داستان نہ حکایتی شکل کے جگنا کھنا مانے ہدایتی شکل کے کھوچن نہ کھنا مانے جنگ بدر نہ جنگ صفین نہ جنگ حنین نہ جنگ عدیون گاما کہ تو داستان شکل کے جگنا خوب نتیز گرمز نہ دے جان پہ فرق چی مسویا سن رنگمو چانا چی باز نہ پی دینا کلے چھوٹن زون دے دینا جناب موبائلز کتے مانا سق جدا بسے انہیں میاں جدا اتنا بشون جدا گاما جدا انہیں ایوہ گرد سوزو زبانا انہیں ایموز لرگی بلو سے ایموز موبائل کلے چھڑائی بینچ وہ دیو اصول چکی نا دیو تبلیغ چکی نا دیو تربیت چی نا نتاں دارے چیز اسیر بس دکتو زیانتے ہیں نسپراو خوب دقت بوز دے اوڑے جاؤن داستان شکلی کا ٹائم پاس با زگرمز تا آمد سوسلا ایک زگرم تنکن پو زگرمز تین چانا دیکا اوڑے مین نیانه یاد پینده زندوس نیانه یاد پینده چه نه چیکچه نیال بچوک دیگه نزگرمز تام بچوک باق چیز زگرمز تامس کن پنزین چه اینوس کوله خورو بچه دیگه نزگرمز پچوده چه نینو چوک پتاسن دی نه منبر پیه بس هرو روزلن چه دیگه ناپون خور بنا سلوات چه تاسه قصه زره چهار گوشه دیو چخشینگاتی هنو سوسمت پنه دین پو داستان کربلا زگرمشی چخشی بدر حنین و صفین و نهروان یعنی زگرم شی چخشی دوست می یا الله دی حدیث پلتا و هندی داستان پلتا و هندی رو بابا سون سده جامعانو خدا دارن تو چو عصر چیانو غتان خوش قسمت یتسوک خوش نصیب یتسوک دی طرز بد قسمت یتسوک بد نصیب یتسوک بابا دی جان پوی ذریعے کا جہان لبیداری کیوں اندوک دی نہزت پوی ذریعے کا جوان لبیداری کیوں اندوک دی جان پوی ذریعے کا سعادت لم پت ہوئنوک کچھ چیز کلے امیگ بید و دیو داستان چک حکایت چمین سو ہدایت انسو دی ہدایت پلا حمایت کو سنو حمایت پو گن ایری دی مجلس سن گن ایری دی جوانو انسو دی جوانو نی حمایت پو کتو متنا کاکا کھا چیز دنام جواب تین عجیب پر رکت ضربت حضرت امیری فیقی من معجزہ گامار سین کھرچا ایموز پلا حضرت علی معجزہ مت پی یت پن نکتو نی 25 سال سکوچی دکس پی عزیز من گانا یری دین پو جامعہ نو اجرا باید بفریز حادیولا حامیر و شئین حادیولا امیر المومنین حادی کمزورین منا یا حامین کمزورین من حامین کنار لسوں حادیون سغی زندگیوں پرابلم کیوں
زندان لتا شهادت کلب اس پروزا شک پراکنده سو یوم اودیتسن سی کربلای جان پو دیرین 1447 یانو کتو هدایت فرزینا حکایت پکنه گین سا کیوں سے اور دے داستان نظرم نہ ٹائم پاس بچو نہ ثواب پنا دون گاما چاپ جگجگ سنا زاش کیوں سے درے من دستی دی کنے چیت ہو بنو کتو زرنا مس ناز دے اسلام یانو خاتم پیغمبر فقبز دی جامع بشر پلا خوشی طریقے کا دینی ابزار کن لقبین و تان مشکل چیتنا استعمال بگن چے بس چیز اس گاز دی جملو یان زر زر ندان گرا امیر کی شسو یعنی نزے یان سماز خوشی ذریعے کا دو تو ابزار کا تو لگتا ہے ضرورت وقت کا دفاع با اصلاح با جامع و گن لکھر با گنچے بس میں اس میں چیز بنا اسلامیانو کھیل مستحب سم یا ضربان چی ضربنا تزدور تاما تزدور تا سے مسابقے میدان کمپٹیشن جائزہ کا تو کیوں چننا شتاو چی کیوں مرگوز سب سے ٹاپ شتاو کیوں مرگوز دیکھنے کہ مسابقہ کیوں نہ کھیران چی دک پر گوز ٹرین شدہ دک پر گوز گز آویے کس کور چننا گچا کھیر چننا چی بستان چننا پولی کٹا کو چی بسر گھر چننا تاو سمسک سپیتن کھیر چننا تاکہ مد مقابل لے اتکن پولا شکستان سے جائزہ لین چن دے جائزہ لین چس میں آئیرے ذریعی عقل فیصلو دوین چک پو نران ٹرین تا مرگوز گن سپورٹ تاو ٹھیک ٹھیک دک پر گوز چک بس یہاں چی چیز تزدور تاما سنت دین سنت ثواب پستانے شتا بہت ہاں چکے تھا یہاں وہاں چب تین جو ثواب کھیلین تزدور تاما یرانگا ٹرین تا چید یہاں چینز بنا درنگا تا گورمین حسابی کا دی رعایت پجک پر گوشندو یہاں زاویہ چکر گلا ان شکار سنت دین شکار اسلام یا سنت دین گورمین حسابی کا جرمین سکین چی کیوں سے ہے اس کے کوٹے ہم باہم پیندے سنگتان ستاؤں پیندے والسا کا چیر کوئی کام فوق پیندے جیسے با گورمین اس امنیت تانس کنی دے زاویو باز ہم مثبت دین دی پرزنگاتے دین اسلامی حسابی کا شکار ضربہ چکنے بو انتے خوب دقت بول دے شکار ضربہ دے شکاری چی دک پر گوشن چی دک پر گوشن ٹرین شده دک برگوشین یری داو نجو خورسون سد نکتو یری دی قیمت جوی قیمت گاما لگ نمیچه چه بسه پہلا تیر پکا شکار پر لگا یونجا شار گوشین نی کامیابی پہلا تیر پکا شکار پر دیوزه نیو سا جنگ انو چهتنا چی تیتے چهت شتا تیتے چهت اسلحه چیت پین دا نیزا رگی یون اور یریانوک دی طاقت پو دی رزم پو دی فوجی ٹرین پو یدنا اسلحہ یری لگپینوک صحیح کا استعمال باش اسپدنا شتاو یری زبردست کمال کا تو یدنا دیکھنا دی پہلا تیر پو دشمنی گچا زیرتانا دے کا فوجا کا تو یدنا دی کا کھیل پو مستحب انزر چاہ دی ترس پو دی کمال پستانے کیوں چاہ دی امی جنگ کا تو چنا کامیاب چاہ چاہ دوگو مندوک فلسفہ کوئی مندوک راز چھتے دیس پرونا 20th century انوک دیرین نیونس میدان انوک جانسون اتن اپنا ثواب ستانی انکیونس پین پیغمبر خدا کورز استعمال بس پی مولا امیر المومنین کورز استعمال بس پی رگی کھرون ایلی لگ پیتان اسم حضرت امیر المومنین ذوالفقار پو جناب اکبر لگ پیان یدسو فضیلہ دی نمین دیت ہاں یا نقصومی دیت آنا جو یت سک دی کل حب سے جان یا سونزس چیزی رو وہ دیتنا دانا فتاونا دیت شکار بچس پی دی ٹرین پوز جنگ یا نک چو کامیابی کیوں مرگوز پت سک دیری محرمی جان پیان چیر گو سنک زیر چی باران دینی مستكبر مستضعف جان پیستانتانس کھیری محرم پکتو 1386 سال ارگیب نکتو بچننا او ده تیجه که دور باشین
دقیق نشان تمام ایران یا دوک سے ہزاران کیلومیٹر کا اسرائیل نے امریکی کا تاچین دیتنا 10 میٹر کے تھالے میں پین درین 10,000 کیلومیٹر کے تامی دیتنا سیداو درین گوشن دیتنا سرتاو درین گوشن درین ارتاو چیدک پرگوش درین جوان پترین پچی تک پرگوش درین کربلا پو گتک چیو مرگوش اور درین جان پیانو اصلہ ہو چیدک پرگوش تب جا کے محرمی جوانی اسلامی غیرت چکنش قدرت چک لغلوشین آیا دیو من انگاتی عقلی زن آیا لا فتح الا علی لا سیف الا مدیو شرافت نے ہم حدیث بودے کہ لا فتح الا علی علی چوخ جوان چمیت ذوالفقار چوخ علی جوانی کے ننگل ہپچا من دگارم بس سو سا ٹیکسی سٹین دی کہ کھانا سوار چی تاسے آلو زنجگا پر سواری ری کیوں چک کھچو لڈو لندو نہیں وچو از ونو لا فتح الا علی علی میں پیاما سو میں گنگاش چی بنی وکران تعلیم کسو جنگا تعلیم چی چونے نہ پی ایچ ڈی چونے نہ ڈگری چونے نہ ایم بی بی ایس چونے خود دیس پر ہوئی تو جرسی دیو زربان گوشاد اور زربر گوشین اور انتان دارگان سے چن یره سام سے خرچہ بس سون ست نہ کتو ایران دانشمند چی فیا چن مدل عزیزن کرس پہلے کو میں بے فیا چن لو دکنا ڈگری گلنچن دکنا نوکری کبچن نوکری تو بنا کی علم پونسٹا فکر پونسٹا دکنا باتوں دکنا ڈیوٹی تو دکنا پنشن چک تھوب نہ دکنا ریٹیر چک چھانا دیاو دولندو کیان انگا اسلام ارگوشینا گوشینا کربلا کیان گوشینا وہ کربلا ارگوس پی جوان چی چوشی حسین ارگوس پی جوان چی چوشی انقلاب ارگوس پی جوان چی چوشی بڑی مشکلی کا من ہزار در بدر درد سر چندک سے دران جوانن مجلس یا یوم موسو سے کھرسی سے من ہے مہربانی انتا لیکن او دے بار بار کتو سرما زک سے دو پھین سنا کیک بلی بچن او دے سرمو پھین دی کھری جسم پو سرما زک سے چھل چھل سو سے دے دولت دیکھیں اسنا کھوری دیکھیں دے علاج بیت عمر اس پر یا جو گاچا 60-70 سال کے لئے دیکھیں نگاچا بوڑا سونس بانگا اسنا زر بیس پر دیکھیں کھاں خواب چکس دیکھیں کھاں سور گوشی کھاما خانوم پلر گس پر کھاں نا جیفانا جاں نور گوشی نا دے نگاچی زر برسنا عزت کے زبدے نگاچی دے اپو ماں سوازی دیا تا نا وہ دو چیز زرین وکیم دی اپو وہ کھاں میرگوش شانا کھری غوب جکس پنا کھری کمال پوچھوت پنا کھری جمال پوچھوت پنا کھری حمت پوچھوت پنا کھری غیرت پوچھوت چیئے نہیں پنا چونکہ جوانی کے کھیانو دے طاقت میونز دے دیرین ایران تنہا کل دنیا مقابل چیئے یون سنی زر پنا خوب دقت بس دیرین کے نگاز دی ٹاپک پر شروع بس انجا قماش بشی قنگا دینے کا چونکہ جوان اللہ تربیت سوسی جوان لا تربیت سو دیرین کرگیلو آج کی ڈیٹ میں میں دیرین تاریخ پہ کھوری کسرم دیانو دیتی مجیتیاں جوان چیئے اس نیزر بنا نانگوس میاں تیشنگی گیت کمشه گیت یا گم شده چی شد دستورکن پچل بیانسین دو دیان تابر باش دو یری تعلیم پیامد دو یری ماحول پیامد دو یری اپوچے کے نام تھوبا مندوگ یری ڈاکٹر پہ نام تھوبا مندوگ نگر تھوبا نوگ مکتب حسین یا یوسل توز نس نسی مثال انزیز کری کربلا یت پی شرافت یت پی اشتاو کیوں سے دی که سجن متانا خدا شاید نا اسرائیلی که نا امریکه معجزه نا بچه من لینا تون زل جناز جو نسون وزر بان کیان دی که نسون سے گچازش چنگا دی کرول لفل بیانو برباد سون سمید آو کری لگتا چی لگ پر باشین دی رینجیون می گاڑی چی لگ پر باشین سرول بی جهاز پوچی دک پر باشین پایلٹ پوچی دک پر باشین دیتنا سی دیو دیکھو خوب دقت باز زاویو منفی لیکن هنر پو شخصی حرمولا بارها سور اینو دی چیت پینسو دو دقیق نشان شکاری که نشان تامت چک حتی دیس برو مصیبتی که نتان سخص جنمت مصیبتی که لیکن ظرافت نہ ہدایت یا ان دیو نتز آیا دیو نتا کربلا کہ درس کہ عبرت چنزر کھن بولتوز ناز بو نظریان کیوں باو نظریان کیوں زر بھی کوئی دس پروچین کوئی دے کمال ہنر پدو چھ چھ ناز نشانہ کا تو تان یا خود میتامت
आ मुसीबत कलम हजरत अली असगर फ़क़ी मुबारक कोकमे कदा तुन जरचस पुचिन कोश कोकमे कज़रे ज़र्रा चिक निशान बाहर नमता अली अकबर फ़क़ी मुबारक कोकमो खुरी के दीदा है नातेज़ लेंचस पु मुसीबत पुलेने लो यकीनन मुसीबत हैं यकीनन बेरहमीन यकीनन खिलाफ उसूल खिलाफ इंसानी व खिलाफ विजदान लेकिन उधर हुनर दक़ीक़ पुले चीज़ रहती दो ज़रबन यू ज़रमन हरमला कमाल इन ज़रे स्परोदियो नोदी कमाल पुगामियां गातियां दुख पर वशने में गुंदांगना येरी ऐरानियां युद्धपी सिपाही पासदारानी दक़ीक़ दे जवान गुमनाम उनीस दिका बड़े बड़े हस्तियों दिका मलबियां नु 150 से 300 एक निशान पुगचा तांचिन जर खन पु चम से क्रॉस बस सो से कोई मध्य मुकाबिल ले खन मुलगा बस फांस तंग कन सो से निशानी का तंग खन पु कमाल हुसैनी ए तरबियत करबला इनमें रोशद गोविंदो मुहर्रम इस जामिया जिंदा बचिन मुहर्रम इस जवान मैदान क्योंचिन अदेंगास नाजर खनिस पेरोन हाशिये के जग से मत इन प्यायों यरी नौकरी हाशियाइन दुख पर गोश यरी डिग्री हाशियाइन मत इन पुमेन यरी डॉक्टरी मत इन पुमेन डॉक्टर बोझ इंजीनियर बोझ तमाम मन दुनिया ये मन ओ जे कुल्ले के सुं लेकिन ओदू हाशिये के जग से मत इन प्यानो यरी ईमान पुइन मत इन प्यानो यरी जिंदगी पाक पुइन यही जिंदगी का तो पाक इतना यारंग दुनिया ये सबसे टॉप साइंसदान पूछना गया इन मैं न यही नंगोस पर गंदा होते यारंग थुरुक दुख से फायदा नुकसान न खतौस हो से फायदा और इस जावियो मुहर्रम इस चेंज बचता चिन मुहर्रम यदि ताकत पे ये गारे दे कुरान इज़ हुवल्लज़ी बअथ फिल उम्मिय्यीन रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन और मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन बिगमा शामिल लेकिन जो आतस क्यों से तदबीक का तो बना खूब दिक्कत बशी नातस दरे हुसैन लक्ष्यलियत हुसैनियत तो फांसे अली लक्ष्यलियत अलवियत तो फांसे इनकलाब लक्ष्यलियत इनकलाबी गरी इनकलाबी फांसे दिशक पुयरिया मिलुक पर बस कि ना इनकलाबी के कहते हैं ना ये जिंदगी पाकी जिंदगी गंदा दुख तो शिआर पे इनकलाबी दुख तो जो कानून पे फिर छे में कानून पे फिर छे में जहाज़ को बेहतरीन दुनिया ये बेहतरीन एरन बेहतरीन शख्स को हल्के के नेम्बो मजबूत इनमें पिस्टोशिन बर्स के अनुगरे शिंगी पुरज़ेक तानो यरन इनकलाबी फिर शिंगी पुरज़ा मल्दोन यरन डुप्लिकेट मल्दोन यरन प्लास्टिक मल्दोन प्लास्टिक से बने मल से जमीन चाहते यार प्लास्टिक खा मसों यरन इनकलाबी के तो इन्ना येरियम क्वालिटी पैदा हो जो गाना पैदा हुआ ना इंगा इमामज़ादा में ना मुश्तिद में ना चाम में ना इनकलाबी शायंचीना में जरना यरान सो से मैदान है तो जो नती मन बाजार पुरियम हजाम बाजार दम जाचुगा मन जाचो गोथ रुकता समीचा दे हट्टी पर खर्ची नती हो खुदा शाहिद इस वक्त खैर सम्माना ना सबूत दले से जरूर मोमिन मुखलिस जो चिया मोमिन मुखलिस जरबना फिर टाइम पे का चोक्स गो चोक से फिर पलोचा फिर को बस सोच से खुद पेशा हो बचा पेशा नो गड़बड़ में बचा खोचा स्पूर गला चीज़ पे खोचा गला रेट पे चौचा मोमिन जो नजर पड़े शोरशार मामे में बचा कस पे हाला दूसरों दुकान इलाज मुलाजिमात इलाज पुलता नौकरी पायो खुदा के फजल से दरे सुख शेले सु हागो से सु हिक्समो से सुख शेले हमारा इनकलाबी ज़रबदो हमारा शिया ज़रबदो बाहर लसोसा यंता हिंदुस्तान गोशे किनार करते हो सोचलता ज़िरचिन अफराद का तो करगिली सबसे गठिया मियो यहाँ चिंग मालसा चिंगी छो शख्सियत चिना डंडा इंजो चिंग वो दो चिंग ज़रना करगिली सबसे गठिया मी दिया तकवा पुंगा ची और छोड़ दिया मैंने कितना फ़ख्र की बात है नी करगिली सबसे गठियो सबसे टॉप इकड़ुल भी आदत का तो बना बस छोगुन रिद लफ़ख्र और दी दिस पर उन दिक्कत जुड़ी यरा करगिलो ओलोमोन सा दोते छुच्चमिन वाइस उनसा ठेक ठेक सो से दिक्चमिन
खतो ये तो इंजीनियर ने बाबू चल गला सोसियन चमें यारी बाजार या तो बाजारियों ठीक चार गोशा ना पिया नुक दुखनी खानदारी अनियों ठीक चार गोशा जना पिया दुखनी आपियों ठीक चार गोशा आपी खाओ पाक दुख पर गोशा नजर पर पाक दुख पर गोशा योगा यखनुल्ला गुरूर मिकोल्चा तकब्बुर मिकोल्चा शख्सियत परस्ती मिशा तो मैं खेल जानते जाता नीची सो जामिआओ पाकीज़गी का मित्ता करबला छुच्चा मंजर बोला ठीक बसल तोस हुसैन इब्न अली फ़िक़्ह मदीनी अनुगना अस्के दीदी अफराद उनते ते छचिन तुझे शारा काका कतोस ठीक ठीक कतो मलसा खची कमी फी मैंने शार्ट चलो गया लचिया से शायद या मालूमात मत पे या ज़रफ़ियत मत पे काका छा छो कतोस हाँ दरे ने यरान अच्छा मदम्स सुअज़रे दिस pero ममसला चुक दूध से कुदरत दूध पी दूध से अजीम सल्तनत दूध पी 40 साल शाम हुकूमत बस पे देखा ना क्यों से दूध चला मीने हालात पर डंडे में यरान मस्क्यों आप दन ने जन रगी ओदे सोनपुर बच्ची सोनपुर सकती चुंकी मामूम मिज़ों से इमाम हिदायत तांचा और कौन ना तबलीगी नुक्ता का तो ज़हन में ज़रूरत न यानो खेरां जवान चिदुक से खिरी अति इज़्ज़त न खेरे खेल हो अता खेरे दिन ऑर्डर तानुक अता अमा खेरे दिन ऑर्डर तानुक खेना ओदे मदीना पे गफलत में न चोज़न जहाँ खिरी मकाम पर मशहूर है अतीदुल्लाहोशी का कदम लेन अमीदुल्लाहोशी का कदम लेन उलमाइदुल्लाहोशी का कदम लेन सरमीदुल्लाहोशी का कदम लेन ओदे बेहोशी आलम पे से चिबास इमाम हुसैन ले रहा हूँ उसके डंडा चिब हुसैन ये वो देखना कुला नसीहत पे इमाम खोइस पे रहो इमाम इस बची ना वो इमाम हज्जत खुदाइन वजीफे का अमल बसीन न खिरी जामियों ला उसनो तो गफानो न खिरा था तो गच्छेरो जो उलमाई जिम्मेदारियां दें मोमिनी जिम्मेदारियां दें खिरी तकलीफ का अमल बस की नुकसान है चना नफ़िया चना इमाम हुसैन फ़िक़्ह ज़रकन इस पर लंयंस जवाब तां से असर ची शामिल ठीक बस अगर इस पर असना से सिलसिलो इंतज़े ने ना देखना आखिर पे चाम अडिक बना मन ता आतिफी कर दे मो बस दी सोच दे नियरान छना चार गुंते ते सोया जंग बांगन कानून दुल बांगन कानून मैदान या छा यरी सपोर्टर ला अबल फजल अब्बास खेलिया बाकियां दी जवान खेलिया चलो अली अकबर खेलिया बमुन चेकी हल्का मुल्का का तो यंगो का तो मतों तो सुनो ठीक ज़िलो अदीस नसीहत पो सफ़र पो मफ़हूम यो चाह मन दिया नुकना हमीगुई सफ़र चितोक्षियो हुकूमत वक़्त मुकाबिल ले यो मदीनियों नुक उथल पुथल सोचियो रिज़्गेलोन मसलहत अंदेशी शिकार सोचियो दोन सोचे क्यों से ये बहुमन चेकिन इमाम हुसैन फिर बोले कोई नंगोस पे क्या रिक दरक चेत लेकिन इंतखाब बगन पुसीन इमाम हुसैन हज़रत ज़ैनब चेतस पे हत्ता ज़रे चौंसन ज़रे जुनिमा न चलो या हज़रत ज़ैनब मदी ज़रे सफ़र या जन चुस कोलबा कोल्ला या दी तो लेकिन अब्दुल्लाह रज़ी चेकरे अब्दुल्लाह रज़ी सी हज़रत अली असग़र फ़िक़्हुल्लाह अब्दुल्लाह रज़ी यानी पीपी तुम इफ्रू तारीख़ नक़ल बंदो इसके से 18 दिन इनमें इसके से 18 दिन पबशी संबियानो खुरे दर रेगिस्तान पे आनो न रग्याक्सी न ब्रांसी न दुक्सी सिर्फ में पदी तो शंग चेहरे दिफशु किरे लेका कौन इतु जक्शी जाहिल ला गाफिल ला खाइन ला इनकलाब छुच्चे में दूसरे बंगाल दरे चौक क्यों से मने दी का गोला बस जरे में दे चले दी चोस बेद दे वो इमाम मासूम दुन पुलदुक से हज्जत खुदा इनमो यकीन दुक से पैगंबर फ़िक़्ह दामन एक दुक पो यकीन दुक से ना दरे इमाम इस बे हरकत पु खुरी सलीक़े के तफसीर बस नज़रत वो मुंजे किरे ये रांची है आराम बस लोग बाबा दी दुनिया तो आराम बे मन ज़र बनस पेरो दियेन आराम ज़जात हुजा दुक्चा दूसरे में दे आराम पु इन इमाम हुसैन मुखालिफ में दे ज़जात हुजा न दुक्शा न रग्याला न अली इब्न अबी तालिब पैगंबर मुखालिफ में लेकिन दिया नो तो आलूदगी न गंदगी के मन यहाँ चिकी ग़ुलामी बस ज़ावती रंग इज्जत के शिचार गलाए स्परो दिया नहीं यहाँ चिकी असीर सो से खेरंग तस्लीम चावती
नी बड़े बड़े सिपाहियों दर्जे शहादत के लेबनदी के ये किबा दिगर यूं अदे ये किबा दिगर भी अदे जो करबला पैगाम पुजो इंदे मां दी सुन से शुन दिस बन इमाम फिया पस को खाशी बस असनेक में बस चिए में बस चूंकि सोच बुखरा अलग सोया हुसैन फिया पी नहजत पो हुसैन मदीना फाचिन जरकन पो दी 50 साल पे मदीना पोन चम चिगरदन लबुत सोसे अपचो अमन तांस पी शहर पो दिरिंग इमाम हुसैन फिया पो ना अमन जरबना चुक चुक जिनिया दिरिंग पैगंबर यत पिना दिया नाम हुसैन मिन्नी व अना मिनल तो हदीस माल संग चिके चम चिके दकीक और अमीर दो हुसैन मिन्नी व अना मिनल पैगंबर लामन तांस फायदा मसों चे नहीं जरबना हुसैन ला नामन सों छुते दिस पर पैगंबर लामन तांस क्यों से क्या दीन पु क्या मकसद पु क्या हदफ पु क्या पैगंबर इस हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन जर चनगर सों तनकेंता मदीना पो हिदायत बाशुरू बस दरांगा ती का खजू मजलिस पे जम्मा मिंदुक पे वहफाज मतों वो कदी वहफाज पे क्या चाहिए बामदानी अरबी इबारत चिगिन वहफाज जरबना स्ट्रूम से जोज़रे नातिस का तिके दुआ बना इंग्लिश के जरना बुद्धिस्ट के जरना संस्कृत के जरना ची के जरना गुजराती के जरना अरबी के जरना वहफाज स्ट्रूम से कायदा ना लमस्तन कर सुई खामना गिद्दी जुमला सुनकर ची मुश्किल दो वहफाज पे के दो कायदा नहीं के दो खामना ही के दो यानी अंतज़र खामनिया नो सलाहियत कायद में चल लगा बड़ नीली के जेब से दिच इस्लाम अज़र चक्यों दिच कुरान के ज़र चक्यों दिच गता सर बुलंदी परचम चिंगते दिके दवा बतने के खुगड़ बड़ ये तो दे जा चिकी क्यों शया चिक ने कायदाना सलाहियत जो तिंचिक लफ्ज़ कायद इन जरचस पे ची मुश्किल है यस वहफाज जरचे के ची मुश्किल ताद मुस्तशकिलीन कुनी इश्काल तंकन कुनी नुक्ता उदियोत ठीक बस यहाँ से नुक्ता चियोत आम इंसान ला फिरेब तंग में फिरेस वद्यून आयंदा नासिलिया मुंतकिल छेद और मुंतकिल छचस को मीछा चस्पो मुबल्लिगीन जिम्मेदारी गचा नाम जरचिन गचा नाम जरचा गा असलहा और गोशिन गा असलहा और गोशा मिन असलहा वाला सवाब है जरबना ज़बियारी आगा मना दीची गुन्ना खुदे शज़ा कम रिसोर्स नाती दिया टाउनी आ गली को चकतनो या अल्लाह कोसन न जुरिक न तारी खुला खासा पर जु बजु खेलवा रिसोर्स इन जब पारदार एक प्लास्टिक रिस्क कर दी नंगे दा फाइनो वच्ची मसिन जबना सुनना दिन बाबा को जो समझल दात पोला कुलिकता सेन यारस दिया दावना जुई जगह का दिरिंग गटरिंग पुता चिंदो तो टेरिंग पु मतों जरबा में दे लेकिन देचना सीधा न जुई टेरिंग पु देचना से आज हो दिरिंग तैयार बसंग जो गर्वे जो अदू तैयारी बस क्यों से देख नजरत इमाम खुमैनी फ़ियपुज़मा हर चिदारीम अज़ मुहर्रम साफ़र दारीम या हर चिदारीम अज़ करबला दारीम करबला न इत्तिसालियत पना करबला तांगमी शिमिरी करबला तांगमयत पी ओदे दुश्मन कुनी के तांगमयत पी दाव दिरिनी हुसैन पुस तैयार बस दिरिनी शिमिरी के तांगमी दाव चिक चिक दुआ अलग लेकिन हदफ आ यजीदियुनी आ मलऊन कुनी आ इस्लामी मुखालिफ कुनी हदफ हो जानो दिरी राह हुसैन के खनी दी अफराद को नदी शख्सियात को यहाँ हदफ हो जानो शान अल्फाज से जरना हक न बातिल दरमियानिया लोग लड़ाई दो जानो अब्जार ये चीज़ ज़रूरत वसीलो हथियार को अलग दे सिलसिलों इंशाअल्लाह खुदावंद आलम इस नती जवानुल्लाह दी शऊर पे उमर गोज़ नासना यंती खिदमत ला अरज़ बसिन दरे सीधी जवानी तबक़ो बच्चे दुनपा अपूनी के कतो मुख्तसर बहशिक बना वकी बाहर गोशात दे चनांगा न यरी जोजिला पार दिंग वस्पियानो ज़ामा सुन यानुग न चिक चिक कतो डांस न दो अमीर इन लो सुमका डांस पिस पेरामेट
نازن نرگازن نتوزر یعنی زما چیک چیک کتو دانس نا دیا زما چیک چیک پولالتا سے پورے نیمو لاز داشالو و چیه زبانا ما ینتی دیگه لاز دید پا و ما یو آدیک چون ما یوید پا چی فرسون سنسو توزر پودانشو پیپیا دیو سرمونی کنه تریز دی پر سرما دوکس دی یکسن دینا ما سرما که مامی کلی بامن بابا غنا یری اپو نیز غنا یری اتاو نیز 24 घंटे ग्रों चेसों से गुलामी बचा और दे ना पुई जानी स्टैंडर्ड पु 3 टेमी का जमा चिक चिक डांस पथब जा दे वाला लाज बचा देखे न खोई उमरिया तलाश बसे कोशिश बसे करपर बसे कुमाई बसे रुबा फिसे जिन चक से देखे न क्यों से कुले कुले जमा इस पे डांस देखे न जमा सुम पु डांस से मेट पदारे दान नाती करगी लो इस हारमोन लग करपर पु चुपगियत बसे न दान जमा सुम पु मैंने डांस इन मेट दरे मैं दरे सिंहा आज की तारीख की बात करूँ ए वाला सच ग्रोन चिटे इंदे कर दो बेदू खना चिक आम करगिली बहस का तो क्यों ना दरंग दिरिंग नाती आसिर पुची के लेप्सियत नाज़ान पुन तोज़ार पुनर गोज़ान पु डांशोचा और रेलफुट ना इत ना औरशी दिस पर तांसमें नाज़ आवाम इस पर तांसिन यंता आवामी आ गाँव चा आ जगह चे सोचलता ना कोई ना प्याज़ामा सुमका सुफ्रे के कतोज़ान लेप्चात ना दो अमीरी दरे इन्हें में दे जमा सुमका डांस खाने अपुन न जमा चिक चिक पुदो अपुन इन आतों देख रखे हूँ यार अजीज जवान किंतु ज़िस्ता दरे किरा जमा डांशा ने मिडांशे मन दे वादियाँ लोग में चिक ngataan dare du chok girdab china tufan cham fosiyot de tufani pehla tufani de leher puyot nokari thoba ye tame falan koi busola nokari thobsolo zante nolo che zanta se puche krotpo dans pai ka sadaqa dans درام قیامتی فکر میدنا انقلابی فکر میدنا سنان از بی نده اسلحه فکر میدنا رنگ دانشمند چه فکر می چانه چامه دویا ما یتان دیانو نه چیک چیک لانس زر چیک ناز دی دیگری لنس جو نمن قناعت بس داره دیانا پی آتاس بکاکاز اچھس کمائی بس که اسکنی دیا چانه تکینه خلق جو سمت چانه تکینه خلق پورا ماحول پیانه چوتا سو ناز کرگیلی فرز نه ماریک ना कश्मीरी फ़िरज़ ना मड़िक ना हिंदुस्तानी फ़िरज़ ना मड़िक ना दुनिया की फ़िरज़ ना गरी कारकर्दगी स्तनो ना करगिला ना पहला दी दानिशमंद पुइन कि ना तौलस के रख्ची से मकाम ना नौकरी ना पोसी का मचा ना जहां के दी डिग्री ना लेने जहां लगा नमूना इन करगिली दी साइंसदान पो दी मरहले के लिप्स ज़रकन नाती जवानी इरादा कन या मैदान कन जवान समझो Samuel, मैंने में दिया ना मैं देंगा योद खानूं लज़ दे सिल खानूं ला, आपका मसला नहीं है। और दे डिग्री के लिए देखेंगा जो कुछ आहिब नहीं में दरंग, क्या आहिब में नहीं ज़रबना दरंग आता इक़्तिसादी सिलसिला नु जहानी लेवल का वाहिद दो चुस कंट्री ने मुश्तिद का तो भी से इन दिरिंग व दुनिया इदिमाल पुना इल्म पुना वेरियत दिउ लगा यों से में पा दी हुकूमत पुला लगा यों से में पा दी कंट्रोल पुला लगा यों से में पा ngata saadat ilam pikachang yanchemen jebi sna manu mushti tu nikalle में पिचुगी ची बता क्या गाने होची गुर्बत की जिंदगी बना फखर शेशा दुश्मन लज़गन न गुरूर शेशा चिपचते दुकान पर खुश अखलाक शेशा दिली मजबूर सो संगने यरी बुजुर्गान कोने ना गुंदेश यहाँ से स्पिन ज़ब्रीन क्यों सल दुन क्या बमलता दरे मतालिब खचिक शोबू खचिक दोस्ता मरगत पे खचिक बेसस्ता इस्राइली प्रोडक्ट तमाम मराजीन कुनी नजर हम फदवा मुहतरमिन हम नती के लाजिमिन लेकिन क्या लाजिम पुने मुगता मुश्किलें चिंगी होते मुश्किल पुजर चा आकना एहतिरामन तहकीकात बसे इस्राइली प्रोडक्ट इस्तेमाल करना हराम बाजार लसोमिन क्या मन खड़ियों से मन मैन दुकान गए के छाना गांगी का पेप्सिडेन या कॉलगेट ताना इंसु इस्राइली इंसु छस पुलताना पैगंबर इज़रे दो ये गलोखोर यानुक 24 घंटे फेरर दोन सो टूटों से
पैगंबर सुन्नती फेरदुन पुकतबना इसराइली टूथपेस्ट पुंगा जाए लोगों में शामिल तो मुश्किल पुगा साल जरता शेख वक्त के नंगाती दी जामिओ दुचो तैयारी बन क्यों से दिरिंग ओदिया बाजारी प्रोडक्ट पु मेड इन करगिल जर्चा के तो सोशल स्टेप्स कौन से पिन्ना दी फतवा पु योंचिन मिन उलमा नि दु जर्चिन मिन इस्राइल चोम हरामिन फखरिना जलीलिन दिरिंग इस्राइल के नंगाता ची गमर हले के लबसे न्यो हरामिन बाबिन दुंगास न्यो हराम इन कतो येरान जनाब मुहतरम इसकी ने बाजार यानो दे अल्टरनेटिव क्यों बुरुश पा इस्राइली दो टूथपेस्ट पा इस्राइली दो लेस पा इस्राइली दो शुन लमन थू से मन गन मेनू चारा छामिंदु जो कोका कोला सबसे अच्छा पेप्सी सबसे अच्छा और ईरान फर्स्ट क्लास बस किंदा वादी का जमजम धोया करे करगिलो कारखाना चम फसद की करगिली जमजम धोया चीजों को मिंटास पर दमेक तो करगिली वाटर तो या करगिली वाटर को दे हिंदुस्तानी लेवल का यत पे टूरिस्ट गांव में होसला चीज नहीं सिका फखर बेनुलो हवा पुना छु जो लंगाती चीज बात आबो करगिली आबो हवा पुजर बना दांगाता चीज रेंजर खान पु पता में चीज रेंजी करगिली आबो हवा पु ठीक दूसर बना चीज रे जो ना ऐसी में पा आराम बस ठंडक हवा एक ठर क्या से ये हम मेरे सो से जम्मू ने श्रीनगर दो सब बच्चे क्यों ऐसी रूम पर कीमत है वक्या खुदा मुफ्त लता से देगी कदीर दरंग दरे माजली सुना फैशन सो से दियो जर बरगोसिन और जर नजरिन मुखालिफत बसिन व जनाब आलिन किंदा इनकलाबीन से गया करगिली के तवज्जो तन से इक्तिसाद बिका वंगती दे छू बोतल और के खाना केटलियन दानो खो सताना ए बोतल छूशिम बदो गदे माफिलियानो बाजार ना हेड पंप ना दरिया ने खो छूशिम बदो वनी जिम्बू फासे टांगमू फासे योंटा डुल खन का तो चिंगा था चेरुले जला शू टूरिस्ट ने जो से करगिली शू ने चाचा करगिलो पॉलिसी लगे तो जमी रूल बशू छो से तुचा नम यनो नंगा पुख्ता शचिन बाजार लोची वंगा जो करगिलो नो ngati सरजमीन ने नो ngati ngati प्रोडक्ट को फिल्मा ngata आलू गला छनो चोर गला छनो जरबना काका खाचिगा नो उल्टा हो किसी थी लोग न चोंग छनो वनी कोने खिरी खुदा था क्या माशुद नगा शिबोगी नजरीन करगिली जामिया ngata चीज को खुदा स्तां से दो छूता से दो सब्जी ता से दो हवा पुता से दो ngati दप्पो ngata दरा इस्तेमाल या मखो मदो सो खुद कफील चाचा आलू खुद कफील चाचा ngati देना क्या छे देना फटिंग भोरा ची में लेगी करगिला बाहर लसों से त्रिसंग मलसा को चाह दिल्ली ना और आ जाए कैसे खुबानी मैंने जिम्बे से है जैसे मीन यानी खुबानी खुले हो सके वेली ने निंगन येरी मीन लंगन येरी जवान लंगन येरी मजहब पुलंगन येरी इनकलाब पुला दूचिक वेली यो तिनचिक खरसची दलील के इनकलाब न मुखालिफ बेत करगिल न मुखालिफ बेत दगन खम से ओदे छू न मुखालिफ चिया बसिन दर्सो न मुखालिफ चिया बसिन दे चोंप न मुखालिफ चिया बसिन वल दत्ता योतेना या जो कोई न फलान तो से आर तो से गोजगा करनो व केस कर येरो एज बस करगिल पे खसला चिक चिक जर बरगो से दे जो आराम छे हिसाब को आराम तलब छिन नौकर कोलचा गैर निजान पुसे जानोस ना शे तु से ईरान एत पिन सुजुया आयंदा आती के सवार छचिन दरिया सवार सो लेकिन होश है योशी शऊर है योशी अब यूं आज मुख्तसर बस दिरीन इस पर तकरीबन मुकद्दिमा चनो यंती खिदमत ला यंती ज़हन या नुदून कतियों से न सलावत चिकसल भी कुरान आया यंती खिदमत ला तिलावत सुन दी तिलावत पे उन्होंने बेसुम या भी तरफ ला इशारा बन हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मियीन रसूला पैगंबर सिफास्तास मबऊस के क्यों दिक्कत बस दी के मत शमअ पतुगदे हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मियीन रसूल यतलू अलैहिम आयातिही
Tetsugamen he peygamberis miçhutçe gezerçemen, şços gezerçemen, kuri havana havas gezerçemen, çi beçin yaddu aleyhim ayati, Khudai di ayat kun gama kinta peygamber istilavat bas. Yani şak masum. Yani tamakuma çe zaruret met, tafsirel ilmi zaruret met. Peygamberi ke itikad edna, peygamberis ayat-ı ilahi gama ata peygamberi zariye tilavat. Yaddu aleyhim ayat. Yüzde kene दूसरा स्टेप पे चीज़ वो युज़क्कीहिम तरबियत चा तस्किया चा वो युअल्लिमुहुम आलिम दन्ना तालीम चा वो युज़क्कीहिम वो युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा ये हिकमत पुना तस्किया और तालीम पिका इंशाअल्लाह आज के दी टॉपिक सुनका न्यम्बुल उस पिचीश जुदा छाचिक नंबो खतरे युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिन तस्किया दुपर वशा तस्की इंशाअल्लाह इसके नतीज फार्मूला का तो यंती खिदमत लारज़ बेत यानी तस्किया बमाना तरबियत का जरना तरबियती पहला स्टेप पुगचन शुरू शेष इतो जो है इसके नतीज स्टेप बाय स्टेप तरबियत के लखों से न तालीमी क्वालिटी न तालीमी खसूसियात पचिलुक बरवश निस निदे के लखों से न हिकमत के लह पचिक ने वो हिकमत जर बनता न तस्किया न तालीम ज्ञान साहिब से सही माना एक दरक छाचिक ने वो देख न हिकमत के लह पचिक ने वो ने हकीकत दे इंसानी डिग्री का इंसानी दे दर्जे के लेपचिन निंगा नेरा कुरान ज़रे ची इन्नी जाइलुका फिल अर्ज़ी नतेस नतंग शामो मशेस नतंग कमज़ोर मशेस दिरिम सुपर दुनिया यानो नतेस नतंग कमज़ोर शेसे जिम्मज़ गुंदुक पना नतंग मिशेस कर चुना नती मख्ज़ मुफक्किर और मुतफक्किर फ़ैलसूफ़न ग़रबी निस्केरे गैर को निस्केरे इस्तेमाल बसे किताब उनकेरे खोज इस्तेमाल बसे हुनर पुकेरे खोज इस्तेमाल बसे नती चीज़ पु नती शुल्प के कले नतंग स्कोर एंचियो जिस तरीक़े से बोंबी शुल पिकचोक खुर्च कलना यहमिलो अस्फारा इंशाअल्लाह खुदावंद आलम इस दी दौर पिकेंगा ताऊ दूसरों मोड़ चिकल है से नती हरकतों जक बजक गली तरफ ला जक बजक कमाल तरफ ला तरबियती तरफ ला योमना दी तरबियती नतीजा नमूना खचिक करबला यानुक गता आयान ठीक बस क्यों मंगंचा करबला दूसरों किश्ती या दूसरों मदरसे या दूसरों उल्गी दूसरों रूल मॉडल चीन खूब दिक्कत बस दिरिंगा जंती खिदमत ला मौला अमीर अल-मोमिनीन मकतब या तरबियत सोमी शख्सियत चीकी मुख्तसर कोई ज़िंदगी हालात चीज़ दरेंगती करगिली मिसाल ताना कतो थमा कुमा गाँव या नुकना मलसचा रोज़गार मचा मलसचा कामयाब मलुस्पा मलसचा आब हवा शराइत चिखाश में पना गामा जाम शेंगर यूनो शारिका सुस डेरा चुसे सुस नंगियों से सु किरिया दुख से सुगत सुपर से दुख से शहर पु आबाद चले दियात सोगला अरबियानों सब बचिकदे चना पीशरफ इन मयपी रजगला जगो मदीना बसरा कोफा नजफ दुनिस थमा कोमा ये पिगाउन सब रेगिस्तान चेनुक छी इंतजाम में पा न लक्सुक शी में पा न दुखसेक में पा न रेगिस्तान है ना गुलार रेफरे ना सिटी तरफ ला योंचा करगिल के नंगाती माना छो मरकशी के छोक का तो जरना गलत से चनो ईरान ले चनो इराक चनो हौज़ात इल्मिया चनो दुनियावी तालीम का तो सिलसिला नंगाती हिंदुस्तान की टॉप यूनिवर्सिटी टॉप जगहों ने चनो मौला अमीर अल-मोमिनीन फ़िक़्पुन नजफ़ी का कोफ़ी का दारुल खिलाफ़ा युद्ध पी दौर यंगनोक मौला फ़िक़्पु छो हौज़ात इल्मिया युद्ध पिंसुक इल्मी निशस इल्मी दायरा इल्मी गुफ्तगू इल्मी दी बहस पे युद्धखन गाँव ने नुकना अफराद का तो सोचे जिस तरीके से गति दरना कौम या चाचोला दे चना चचा कॉफ़ी के सोचे हज़रत मौला ख़िदमत ला आदाब रसूमात तालीम तरबियत गामा थपचा दे कना सुयुल ललोक चचा सु इन्हें का आबाद चचा एने का आबाद छना अति देरी चोक जागो तंग में दे
वसी जगह एक अच्छी इंतजाम चिकतो चना छुदों चिब्रुना दरे ngate hand pump zide san छुदों या चा चिब्रुन से ना छु फिंग मल्लम न गतो कोसन एरिया रे आबाद बचा देखना कुला सेटल छाना देखना गुलाम चिक जरचा देखना कुले कुले मन बाजार चिक तशकील तांचा दे अजीम हस्तियों ने आनबना चिक चिक मौला ये हौजी के सिलसिला इज्तिहादी दर्जे के लबकन और हजरत अमीर अल-मोमिनीन का फदा छकन कुना चिक चिक तरबियत याफ्ता मकतब अमीर अल-मोमिनीन व इश्क हुसैन इब्न अली खुमी तख्स पर ज़रबत हबीब इब्न मज़ाहिर असदी और गाँवी मिसाल न दी फ्रजरीन बनी असद पुन अमीर अल-मोमिनीन यार यावर अलवियन 13 मुहर्रम इमाम हुसैन फ़ियक़ दफन बायों सना चीज़ें सोरबिनेता बनी असद पुन योस पंजरे दे बनी असद ज़रबना असद ज़रबने एरिया वाला ज़रबत चुक बनी असद यानी असद पिपशुन अति फलान पिसोत पी फलान पुन अक्चमल पुन पश्किम पुन ज़रबिनो और दूसरा असद एक गाँव का नाम है ते असद याना सोसे कोफ़ी के तरबियत सोमी ओदे शख्सियत पुला हबीब ज़रबत हबीब फ़ियक़ मज़ाहिर मिगेल इंसुक हबीब इब्न मज़ाहिर गाँव पो इंसुक असद दीज गैप नरगैप की तारीख चंगा इंती खिदमत आरज़ बेद इमाम हुसैन फ़ियक़ मैदान करबला हमसे दीन जहमत समसो दीन जहमत भी बल्कि भी गैर सने शब चहारुम न शब पंजुम यानो कोफियानो 5 फौजी अफसर दोनों अनुगना चिक चिक यंता बारहा सुरने शिमिर इब्न दिलजोशन दिन न मिंगे गा जरीद अंडर यानो 20,000 फौज 5,000 फौजी 4,000 फौजी 3,000 फौजी कोफियानो दिरीन तश्कील छनो सी क़यादती का बसरी करेंगे खरसन जाज़े स्पिन क्यों स्पिन यजीद शुशुबता से नुअमान इब्न बशीर किनार दता से नुअमान इब्न बशीर नुअमान पैगम्बर खुदा फ़िक़्ह सहाबे ख़ास कुन्यानीन खो को कॉफ़ी का मुसल्लत यत्पिन लेकिन कॉफ़ी का हानि फ़िक़्ह पे दि क़ज़ियो यौमना अका गुजारिश है ना नुअमान इब्न बशीर किनार लतास उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद बसरी के नचो क्यों खुरी फ़ोन वाला बसरफ्तास उबैदुल्लाह ज़ियाद कॉफ़ी के चोकों से ना देखना खोज मीन सा जंबा से ना उन्देश की यंती खिदमत लारसों में शायद दो तिगरार छना संग दी मुकद्दिमे नो यंती खिदमत लारस बद खुशी बजर बना कोफा पोला पेनी दरजी हिसाबी के पेने तास यूंसे तामर गोस खान पुला कीमत तामर गोस खान पुला खजाने अनुगना लिप पेने क्यों या शाम या खुद कोफा कुरिया नो खजाना बैतुल माल कोई लगायत पिन देखने पेने तास ना बाज़ रवायत यों शाम पम्माना करबला में पिन दिफर शाम या नुक तबलीगी असर के उस पर सोचते लेकिन जी रवायत पे साहब के ज़रिए नुक कोफ़ी अनुगना शाम या पेने कैस पिन यों पिन शाम पंक्यों दीन सन 20,000 तैयार सोसेन अस्किया करबला 5 फौजी अंडर यानो करबला ला कोफ़ी के न करबला था उबैदुल्लाह ज़ियादिस 5 फौजी कमांडर हर फौजी अंडर यंग 5,000 सी 3,000 सी 4,000 दी तरीक़े का टोटल सम 6 घर तश्कील सो कोफ़ी का आगा अब अब्दुल्लाह फ़ियक़ करबला लब से दी जगमत सम सोसे जस 2 मुहर्रम खेमा बैठाई बस पिंडे करबला अब इमाम फ़ियक़ गुंदे से खुतबे गंती खिदमत लारज़ बच्ची में नरे वक़्त तक़ाज़ा में दो इमाम इस कुरान यत अस्हाबुल्लाह हिदायत राह पो खुतबी शक्ल का नसीहती शक्ल का वसीयती शक्ल का दिस्तनी नमत एनेस फौजी इंतज़ाम ना जाने इंतज़ाम ना असलही इंतज़ाम जिस पर इसका जो बस जोड़ बस क्यों मैंने चलता शे ये कि अज़ मसाइब करबला इमाम हुसैन फ़ियक़ हज्जत तमाम छचुक पे फिर चिक और न्यम्बयत पे अहल हरम कुल्ल तसल्ली छचुक पे फिरस और अतरस पे शिकायत चिक मिली शुक पे फिरस शख्स करबला ना शख्स अदोने अलुना चिक चिकिन हबीब इब्न मज़ाहिर असदी फ़ियक़ पला कोफ़ी अनुक शख्स हबीबिस कोफ़ी अनुगना मक्की का इमाम हुसैन ला शख्स दिकन गचा कायद चिमेन गचा रहनुमा चिमेन गचा इमाम चिमेन गचा कोफ़ा पन नामत तैयार यो जरखन पो दिरी और सदाकत तो दिए
إمام حسين في قبوس حبيبة شخص تنظر إنك أنت عالم ومجتهد يعني حبيب نا حسين نا نوال هبسه लेकिन शख्स भी चनगरियत पिन इमाम हुसैन मक्की का कोफिया ना शख्स पुगामा मक्का तांसपिन मक्की हालत खराब चले इमाम हुसैन सहरा ना जीन रेगिस्तान काट बिनो से करबला हबीब इजुबलता ना हुसैन ने नवाल हब्स हबीब नाम गुज़ना हबीब दालें हुसैन शख्स पुसिन زرن دك دعاء بشيء ديني كدك جنن نعي family ني سات تامر بشيننا ترى يوم ملصق كيونشين أني سببك مية ميدان كربلاء يان هداية صوصه أني دنيا لالچينا رأي خود پرستی كتوچنا آده أمر بلالتا چمن خوري مقام بخوري تحفظ بلالتا چه حبيبي في أبود أهني كهون زترينوك ما حسين شخص زلب چی بسر بنا زهرا میگه ات پلکی راز گوشه چاله ماترین دو گتا دیرین زهرا میگه ات پلکی ری گتا من نسوزن زو محتاج زوزن زو حبیب اسکی پیانو تقویاتی ہو حبیب خوش سوانی سات تامنا دعا بس دینیانو رنگ بشونیز رنگ عنیونی سات تانشیک زنی أنا سأزلي حبيب آخر كلام حسين لزهرا میگه پولرگاشه سو گردوک نه نوادوک چی دکتر بنا وقتی مشکلاتی آنوک فسایی سوزه غددو حبیبی چی بس أني ولا جلب توجه چايت پو يقين چانوز باغ پوکیری بوستان پوکیری جایداد پوکیری ندی باغ پوللتا سندوک پمت نا بوستان لالتا سندوک پمت لیکن شهریان کارفیوت نا بهار لچی واسه بین شهریانا حبیب است تدبیر چی بید غلام شخصیت بینتو غلام پولی اونزه چیزیز کرنگیرته که پتا مچه جوبا زگستان تغمده چی تنکنون تانسه شمنا دین نخلستان پس کره شهری بحر لکر چی بچین آقا نگی مولا پولر گوشه سوسو نی مولا پو کربلا للنزدو بندشین تارزو بابا نبوی ثابت بن حبیب سرمدوی حسینی فی قصة ونجز الجوان من نتی نسوی گئی حبیب از گریشتے گزگاز تراب تغم داز باہر لٹھوب چانا باہر لشاری باہر ادول ضربت عاشق حسین ادول ضربت عشق دین چونچک جایداد اتنا گام فال انی کن معاف طلبی لے انی همت پنا جگر پلل دو رنگ زون پلا حسینی فر اجازت اسکت لحبی شاید زبان حالی کزر دک دک قیامت لنا زهرای خدمت للبنا کرم حبیبی ذریعے کلمه السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين زينب عليا مكرمة ملزكة چيكا من مغمترلو ode thak bi mo kolyanuk na jig jig thangi taraf na sasup pin jig tape gemet Zeynep biz haber yaz ya Hasan suyun su geral ta zeynep Hasan işçi cevap da verdin o çocuğu Zeynep Kofiyanuk na habib ska tenzo Ni sumet na ni gurbat bika حبیبا زرزو زینبی کسل مت قرآن چلوگا
حبیبی فیقبیومد حسینی خدمت لرته کنه ببزید السلام علیک یا ابا عبدالله یری محبو یری بوی شاگرد بو یری خدمت لنبزد چی عمر دیابی زینب علیہ و حبیب السلام میں روایت یانو نقل سید حسینی کا صلی اللہ کتنا کربلا لزیارت دلنا نی خبر بواتیکنا حبیب اللہ مظاہر خبر بگا زیارت بازنگی خبر بگا انسانی تنہائی کے انسانی وفاداری پتہ ججلہ حسین خدمت للب زہر عاشورا حسین خدمت لحبیبی حسین کسل بگید خدا کربلائی اصحاب کے تیجیب سے بیان با گر بیان با حسین لدہ صاحب پر گلوک جرد زرد مسلمین نے آس عجیز براو سر دکتر مولا یرنگ اچھا سون زرنو افسوس نہ چرگا استغر ریت بھی ہزار جان تے ہزار بار ٹکڑے جنا یری کرا لال جبل حبیبی فیق حسینی خدمت لے اجازہ یوید اللہ لے اجازت دو نہ دشمن نہ مقابل باسید نہ غریب جان پنس قربات نہ چاہیے حسینی فیق پہ اجازت ہوئیت دشمن چمن مامی واصل جہنم بس بھی لجب ہوئی گا حبیب ابن مظاہری فیق پہ دشمنی ظلم ہوگا دیکھن حسے کب اللہ کسل بمد السلام علیکہ یا ابا عبداللہ درگنی یری نے پیر غلام کو یری کس دوست کر ستا گا یا آخری دیدار بلا چیلتا سکتا نا یری دو بلا چیلتا سنا نا دی دنیا یکن روپ و پرواز شو پاگا صلی اللہ علی محمد و اہل بیت الطیبین الطاہرین وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون على لعنة الله على القوم الظالمين مخصوص دعا وزردو کلسے کا حادثہ سن سے نازک حالاتی کا حادثیانو شکار سن کنکن ہسپتالیانو خبسیت رقصدی کا منیرہ حسین مجلس توسل لکو رکھوئی باریان دعا وزردو مخصوص بسے رائے حاجات کن نظریں کیوں سے عالم اسلامیت پی مشکلات کن بالخصوص رہبر عزیزی فی اقب سلامت نن صحت نہ حفاظت کے لشک زرے غنیری عزت غنیری آبرو غنیری سعادت عالم اسلامی فرز قرآن فرز 86 سال نسوی کا مزد حبیب نے چل بس میدان یدی عاشق حسین کو غنیری دعا کنی کہ یقیناً خدا نظر جب چاہیے خدا یا یری عظمت نہ جلالت نہ دسے اچھا دیرینی محرمی حق نہ دسے نزگاہت آغا ابا عبداللہ حق نہ دسے نزگاہت اچھی دعا کن مستجاب چھائد پہ فرز لقپون بلند اور صدای بلند نہ دسے نسألك اللهم وندعوك ونقسم عليك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك خدایا اچھی گناہ کل مغفرت شرد بس یا اللہ اچھی زندگی و پاکیزگی کل ذوق سے کیوں یا اللہ اچھی نوز پہ عمر پہ گناہوں مرتکب مچے چکے یا اللہ خدایا یری عظمت نہ جلالت دینے سے نزگرت حاجت مندان کن حاجت کن روا چھچک سے مریض کن انت کن بالخصوص
दरी हादिसियानुक शिकार संकन कुन हादिसियानुक मजरूह संकन कुन अस्पताल कन कुन फिर गियोस्पा से इसको इलाज को चुकिया अल्लाह मजलिस हाजिर कन जवान कुन का मुश्किलात जियना इल्मी मुश्किलात रोजगारी मुश्किलात सेहत जिस्मी रूही नंगी फर्दी इज्तिमाई मुश्किलात कुन का महल को चुकिया अल्लाह खुदाया रहबर अजीज फ़क़लतुल मुर्शद वसी अल्लाह तमाम आफात समावी वल अर्ज़ी शितानस्रुं से जो या अल्लाह तमाम मराजिईन हौज़े इल्मिया नजफ़ इराक़ करबला सामिरा क़ूम मशहद गामल सच्ची के इस्लामी मरकज़ व इस्लामी खिदमत गुजार बेनियत कन कुन यारी हिफ्ज़ हिमायत या अल्लाह खुदाया इमाम ज़मानी फ़क़ुल के उसपर ज़ुहूर इजाज़त शज़द वसी अल्लाह खुदाया अच्छा कामी आक़िबत पर खैर के तमाम कुछ या अल्लाह अच्छी दुन्नर गलखन अमवात कुन असीर खाक ज़ोज़ खुदाया अच्छी दुआ न अच्छी मुनाजात न अच्छी आहु बुकान मुहर्रम के कौन मुहताजत कौन सादी मजालिस कुने शामिल कुछ या अल्लाह खुदाया दुनिया का इम्मी ज़ियारत क़यामत लगा चलकुम शफ़ाअत नसीब कुछ या अल्लाह खुदाया साल बसाल रोज़ बरोज़ मुहर्रम हुसैनी अहदाफ कुन्नंगी मुरसों से नचा हुसैनी दी किश्तियानुक नजात थप पैर पे नसीब को चुगिया अल्लाह खुदाया अच्छी जवान कुन खरब ज़दगी शित्यानुक ना गरबी कल्चर शित्यानुक ना बाकी गैर मज़ाहिब कुनी कल्चर शित्यानुक ना स्टून से जग से पाक जिंदगी बाय पे नसीब को चुगिया अल्लाह खुदाया अच्छी अमवात कुन गुनाह कुन मग़फ़िरत शज़द वसी अल्लाह खुदाया दी मजालिस कुन तरतीब तंग कन दियोना नुक शिरकत बकन दियोना इंतज़ाम बकन तमरुक क्योंकन बिलखुसूस दिवचदुल्ला अच्छी शितियानुक नरगल सुंकन कुन इस दर्दाना तरीक़े कदी मजालिस कुन तश्कील बिलखुसूस मरहूम मग़फ़ूर अपचो ज़ाकिरी बाकी कुन यंबत कन रूहानी गमत की दुनिया ते कनसों से तंग खुं गम हुसैन इब्न अली ने से माशूर को चुया अल्लाह इला अम्मातिल हादिरीन व जमीइल मुमिनीन वल मुमिनात नहदी सवाब अल फातिहा बिस्मिल्लाह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम